जमीयत उलमा के प्रेसिडेंट आपके साथ हैं, किस हद तक सच है, रूमर्स हैं? जाहिर सी बात है वो ज़ाती तौर पर मेरे साथ होंगे, लेकिन बहैसियत सदर अभी तक उनकी तरफ से कोई ऐलान नहीं हुआ है। अभी भी बार्गेन करने के लिए कोई पोजीशन है आपकी तरफ से? हम इत्तेहाद के लिए हमेशा तैयार है, बातचीत के लिए हमेशा तैयार है। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि मैं किसी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन या किसी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के बिहाफ पे इलेक्शन नहीं लड़ रहा हूँ। ये मैं एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट इलेक्शन लड़ रहा हूँ। मेरे साथ ये जो पीछे मेरे साथ खड़े हैं, ये सब लद्दाख के इमर्जिंग सोशल और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट्स हैं, और मैं नई नस्ल की आवाज़ बनकर खड़ा हुआ हूँ, और उम्मीद करूँगा लद्दाख के आवाम से कि वो मुझ पर एतमाद ज़ाहिर करेंगे और इंशाअल्लाह भारी बहुमत से कामयाब करेंगे। सर, जो केडीए के जो अलायंस निकलना था सर, अभी नहीं हो गया, तो इसके बारे में क्या कहेंगे? क्योंकि केडीए का अभी कोई कैंडिडेट नहीं है, तो इसके बारे में क्या कहेंगे? ये तो बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि केडीए के लिए 10 दिन 15 दिन पहले हमने ये रिक्वेस्ट की थी कि केडीए की मीटिंग बुलाई जाए, लेकिन अभी तक केडीए की एक भी मीटिंग नहीं हुई, कैंडिडेट डिसाइड हुआ, और बहुत सारे जो हमारे मजहबी और सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उन्हें बिल्कुल भी एतमाद में नहीं लिया गया, जिसका बड़ा दुख है। और ये मैं नहीं कहता हूँ, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा गया कि भाई हम स्टेक होल्डर्स को आइंदा आने वाले दिनों में एतमाद में लेंगे। होना तो ये चाहिए था कि जो भी कैंडिडेट डिसाइड हो, कोई भी हो, तो अभी हाजी साहब हुए हैं, वो भी हमारे भाई ही हैं, लेकिन जो भी हो तमाम स्टेक होल्डर्स की मर्ज़ी से होना चाहिए था। जो नहीं हुआ, मुझे लगता है इसमें जो हमारे सीनियर लीडर्स हैं, बिलखुसूस हमारे केडीए के को चेयरमैन हैं, उन लोगों को ये ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए कि उनकी वजह से ये जो एक बहुत बड़ा खिला वाक़ हुआ है और ट्रस्ट डिफिसिट पैदा हुआ है। सर, उम्मीदवार अगर लाने के लिए कोशिशें इसके बाद अगर होता है, तो आपकी तरफ से किस किस्म के इक़दाम होंगे और क्या आप इनिशिएटिव लेंगे? मैं तो पॉजिटिव हूँ और उम्मीद हूँ, और मैंने आज सुबह ही जमीयत उलमा के जितने भी मुअज़्ज़िज़ीन हैं उनके साथ एक निशस्त में हाजी साहब की मौजूदगी में मैंने जमीयत उलमा को तमाम तर इख्तियारात मैंने दे दिए कि आप वहाँ फ़ैसला करें, चाहे मुझे विड्रा कराएं, चाहे हाजी साहब को विड्रा कराएं, लेकिन उस पर जो है वो बात आगे नहीं बढ़ी। अभी मैं अपने जो लोग हैं उनसे मशवरा कर रहा हूँ, कोई भी ऐसा आउटकम आता है तो हम उस पर ये उतरेंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि इत्तिहाद के नाम पे टैलेंट का जो कला कमा करना, इत्तिहाद के नाम पे नौजवानों की उमंगों पर पानी फेरना, इत्तिहाद के नाम पर जो है अपनी मनमानियों का सिलसिला जारी रखना, ये तो नहीं होना चाहिए। किसी अच्छे काम के नाम पे अपनी मनमानी नहीं होनी चाहिए। इत्तिहाद का मतलब ये होता है कि आप अपने ईगो को, आप अपने जो है वो इख्तलाफात को बालाए ताक रख के वो चीज़ों को संभालें, लेकिन यहाँ ये चीज़ें बहुत कम देखी गई। इसीलिए मुझे ये पर्चे नामजदगी आज यहाँ दर्ज करना पड़ा, दाखिल करना पड़ा, और बहुत सारे यूथ्स हैं जो फ्रस्ट्रेटेड हैं, बहुत सारे यूथ हैं, सिर्फ सजाद करगिल अकेला कोई कैंडिडेट नहीं है, बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो करगिल के अंदर हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्हें वो मौका और उन्हें वो चीज़ नहीं मिलती है, जिस वजह से लोगों के अंदर एक सेंस ऑफ डेस्परेशन है। और वो जब हम देखते हैं कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज सिर्फ अपने मकासद के लिए अपने फैसले सब पर थोपती हैं और फिर स्टेक होल्डर्स को कहती है बाद में हम एतमाद में लेंगे, तो ये बड़ा सर, हाजी हनीफा जान के कैंडिडेचर को आप नॉमिनेशन को कैसे देखते हैं, और 6 तारीख तक क्या आप कुछ और फैसला ले सकते हैं? देखिए, हाजी हनीफा साहब को मैं बेस्ट विशेस कहूँगा, वो हमारे भाई हैं, मुझे उनसे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन इलेक्शन लड़ना एक जमहूरी अमल है। इसमें जैसे हमने कौंसल में बहुत सारे फ्रेंडली कॉन्टेस्ट देखे, तो इसे भी आप करगिल का एक फ्रेंडली कॉन्टेस्ट नहीं, इतिहाद को गुज़श्ता साल के जो वाक़यात वो मतलब दोबारा अगर रोनुमा हुआ, मतलब इसी वजह से आप दो के बीच में कहीं निकल गया हाथ से, तो ऐसे में आप पर क्या इल्ज़ाम नहीं आएंगे? क्योंकि हनीफा जान जो है वो तो मुत्तहिदा कैंडिडेट है, कांग्रेस और एनसी के। कांग्रेस और एनसी का तो इंडिया अलायंस है, और इंडिया अलायंस कहाँ गया? आप तो ये कांग्रेस और एनसी के लीडर से भी पूछे ना, मतलब जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के दरमियान जो इख्तलाफ हुआ है वो इंडिया अलायंस को लेकर हुआ है। लद्दाख में इंडिया अलायंस कहाँ दम तोड़ गया, ये पूछिए आप। तो इत्तिहाद या इधर नहीं है या उधर नहीं है। सर, इस बार इत्तिहाद को लेकर जमीयत उलमा के प्रेसिडेंट आपके साथ हैं, किस हद तक सच है, रूमर्स हैं?
ظاہر سی بات ہے وہ ذاتی طور پر میرے ساتھ ہوں گے، لیکن بحیثیت صدر ابھی تک ان کی طرف سے کوئی اعلان نہیں ہوا ہے، بحیثیت جمعیت العلماء ابھی تک کوئی آفیشیل اعلان نہیں ہوا ہے۔ میں امید کروں گا کہ جمعیت العلماء جو ہے ہمارے ساتھ اپنے وابستگی دکھائے۔ میں اپنی طرف سے یہ کوشش ان سے اپیل کروں گا۔ ابھی بھی بارگین کرنے کے لیے کوئی پوزیشن ہے آپ کی طرف سے؟ ہم اتحاد کے لیے ہمیشہ تیار ہے، بات چیت کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ینتنگ گاما دیس کیوتی ینتنگ ہمیں بہت بہت شکریہ اجو سریمو بحیثیت آزاد امیدوار دیرنگ فارمز کان سین چیا زربنا ینتنگ سگا پتایت نتیس ایک تنظیم چک ایک آرگنائزیشن چچوسپین کارگل ڈیموکریٹک الائنس دے اور دے الائنس ینگ نتی تمام ریلیجیس پولیٹیکل پارٹیز گاما یتبین جنتا پتا دک تک 10 دن دنلا ناس دی اپیل بس پین بعنوان نمائندہ جمعیت العلماء دے سنا کے ڈی این دی اپیل پنگاس بس پین کارگل ٹوڈے ہنگ دی انٹیریو ینتیس دریں ہلتا تشک ناس دی اپیل بس پین کی ینتیس تمام سٹیک ہولڈر بلائی بس ہے سک گریک سے کینڈیڈیٹ چپین شک سک قابل قبول یوت کھنچک لیکن دے میٹنگ پو مسونگ کے ڈی اے بالکل درکنار لتانس اور اس کے بعد تمام سٹیک ہولڈر من جملہ جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگل باقی ادارہ جات باقی مذہبی ادارہ ان دون گامت درکنار تان سے پارٹی اسی معاہدے کا آزاد امیدوار پھینس دے آزاد امیدوار پو غتی باری آنائن نتان خوننگیم بچان اختلاف میت نتان خوننگیم بچان دشمنی آمیت لیکن دی روش پو نبر لنگتان اختلاف یوت چیزر بنانگتیس کے ڈی اے کو چیئرمین اس کا دی ذمہ داری تانس پن کہ کون اس تمام سٹیک ہولڈر بلائی بس نا دی کینڈیڈیچر کو کون اس نامزد بشک زرے لیکن کون اس مبس مبانا غتی یوت پی دی نوجوان ان مندہ آیاب چگی مینگ ان دل یت چک دے چنا تمام لتوقع یت چک بہت سارے غتی مذہبی علماء ان اس زیس پن پڑھا لکھا یوت تعلیم یافتہ یوت اچھے خاصے ہیں ہمارے پاس زیس پن لیکن دے جوان انہی مینگ پخرن دے حاشیہ نفیس تکون بالکل درکنار بس شیم مطان شکست صرف ینتا اطلاع فیا نظر ان کی ناس کینڈیڈیچر 50 کان سے اندرے دے فیا نا مجبور سون کہ دی جوان انہی آواز تنے دی جوان انہی فیا دیرنگ اگر ناس نومینیشن فارم فیل اب مبسنا ہسکی انجات چوکلا گوٹھک بچین ہسکی انجات چوکلا زد ہر درمی بچین آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں آگے بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہیں لہذا دی زندہ ہو پرابلم پو نتا آئندہ چین دکشن اتحادی می کا نوجوان انہی کونی گلا دبائی می بارگوس اتحادی می کا کونی ہنر پو قتل می بارگوس اتحادی می کا رنگی منوپولی نہ رنگی دبدبا نہ رنگی گوٹھک کل بھی کوشش میبار گوس دوز رنگا دی فارم پس کانسین مگر ناسلتا یاس پر ایگزلت کی دیرینگ موتوک نتی جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگل صدر محترم حجت الاسلام شیخ ناظر المہدی محمدی صاحب نتی نائب صدر اور جنرل سیکٹری جمعیت العلماء موجودگی نتی حاجی صاحب ننگی میٹنگ چی برگزار سوں دے انگاز ناری طرف نا پورا اختیار جمعیت العلماء تانس کی ینتیز نا یخ ننگ ینتیز نا پھاز نا ینتی مرزیز ہے لیکن حاجی صاحبی طرف نا زش چک دے خدشار دے سو پھر بھی ناس درے ینتنگ آما لاس پکس پیرا دے کلیپ کچی بار کو شنزر بنا چیزر بنا ینتنگ آما امید چی نیمبو ایک بھروسے نیمبو گا نیمبو دیرینگ دیر یوں سن لہذا ینتا مشورہ لینے بغیر ینتا ہٹی سے بغیر ناس دی قدم پو لینچمن لہذا ناس ینتا دی مشورہ بچائن کہ جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگل لان نتیز دی اختیار پو تانت کہ کون اس ڈیسائیڈ بوس چاہے نا جخچہ سونسی چاہے حجی صاحب جخچہ سونسی سودوک نسی مندہ چک چک میدان یادوک پی پیا ناس مشورہ انشاءاللہ
हम देखेंगे कि दियंग जमीयतुल उलमा की तरफ ना ngata अंची रिस्पांस थोबेंदुक फैसले ngतंग गामास जो है देंग दुक्चा और देंग अमल बच्चा बहुत बहुत शुक्रिया। मकामी, कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।